बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम ज़ीशान नूर है। नाज़रीन, आपको मालूम है कि पाकिस्तान के अंदर एक मजहबी जमात ने लॉन्ग मार्च का ऐलान कर रखा है, लेकिन अभी वो लॉन्ग मार्च लाहौर के अंदर मौजूद है। इस वक्त रात के 3 बजे मैं आपसे मुखातिब हूँ। इस वक्त जो लॉन्ग मार्च है, जो कारकुनान हैं, वो लाहौर में मीनार पाकिस्तान के सामने क़याम पजीर हैं। वहां पर उन्होंने स्टे किया हुआ है। सुबह वहां से वो रवाना होंगे। लेकिन इस हुकूमत के इक़दामात, इस हुकूमत की जो हिकमत अमली है वो अजीब है। तमाम लोग इसके ऊपर सर पकड़ कर बैठे हैं कि यार ये क्या हिकमत अमली इख्तियार कर रहे हैं। यानी कि कारकुनान एहतजाज लॉन्ग मार्च अभी लाहौर के अंदर मौजूद है, लेकिन इस्लामाबाद पूरा बंद कर दिया गया है। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर इंटरनेट मुअत्तल है। पूरे इस्लामाबाद के अंदर इंटरनेट नहीं है। इस्लामाबाद की कोई ऐसी शाहराह नहीं है जहां पर कंटेनर लगाकर रास्ते बंद नहीं किए गए। यानी कि रेड जोन इस वक्त मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। रेड जोन के 4-5 रास्ते हैं जहां से हम रेड जोन के अंदर दाखिल हो सकते हैं, वो तमाम कंटेनर लगाकर सील कर दिए गए हैं। यानी कि इस वक्त इस्लामाबाद जो पाकिस्तान का कैपिटल है, वहां पर इतने कंटेनर नजर आ रहे हैं कि वो लगता है कि शायद कोई पोर्ट है। यानी कि कराची में बंदरगाह है जहां पर इतने कंटेनर होते हैं। यानी कि कंटेनरिस्तान बन गया पाकिस्तान। हालांकि जो लॉन्ग मार्च है, मैं पहले बता चुका हूं कि वो यहां से कुछ 400-500 किलोमीटर दूर है। ना इस्लामाबाद के अंदर कोई बंदा निकला है, ना रावलपिंडी के अंदर कोई बंदा निकला है, लेकिन रावलपिंडी भी मुकम्मल तौर पर सील है, इस्लामाबाद भी मुकम्मल तौर के ऊपर बंद है। जबकि दूसरी तरफ जो हुकूमत के वुज़रा हैं, वो वुज़रा जिनको अवाम ने 5-5 हज़ार वोट भी नहीं दिया, जबरदस्ती MNA शिप, जबरदस्ती सेनेटरशिप उनकी झोली में डाल दी गई। इक्तदार उनको बुला कर दिया गया कि जी आ जाए, इक्तदार ले लें। और वो नातजुर्बाकार लोग जिनके पास सियासी हिकमत अमली नहीं है, जिनके पास इस तरह के मामलात को टैकल करने की एबिलिटी नहीं है, वो अजीब किस्म के स्टेटमेंट देते नजर आ रहे हैं। यानी कि तलाल चौधरी साहब हैं, वजीर ममलिकत हैं दाखिला के, वो आज फरमा रहे थे कि जी 2000 लोग हैं इस एहतजाज के अंदर। और भाई अगर 2000 लोग हैं तो आप पिछले 48 घंटे से लाहौर में शेलिंग कर रहे हैं, लाठीचार्ज कर रहे हैं, आपने सीधियां गोलियां चलाई हैं, वहां पर वीडियोज मौजूद हैं। 4 से 5 के करीब जो इतलात हैं वो ये है कि 4 से 5 के करीब कारकुनान गोली लगने से उनके शहीद हो चुके हैं। 50 के करीब कारकुनान को गोलियां लगी हैं। आप फोर्स का इतना इस्तेमाल कर रहे हैं कि जैसे आपको लगता है कि यार ये कोई सियासी जमात है। जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पिछले 2-2.5 साल से ये तमाम तरह चीजें हो रही हैं, और भाई ये मजहबी जमात है, आप इनको बाई फोर्स हटा नहीं सकते हैं। इनके साथ आपको निगोशिएशन करना पड़ेगा, इनके साथ आपको किसी और तरीके से मामला डील करने पड़ेंगे। नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि लाहौर मैदान जंग बना हुआ है। लाहौर में हर तरफ शेलिंग, पथराव, ऑब्वियसली कारकुनान की तरफ से भी पथराव हो रहा है। जो पुलिस के जवान वहां पर तैनात हैं वो भी जख्मी हो रहे हैं। लेकिन एक कशीदगी की सूरत हाल है, यह कशीदगी बढ़ती चली जा रही है। और मतलब अजीब सी सूरत हाल के अंदर इस वक्त लाहौर गुजर रहा है। और लाहौर से इस्लामाबाद का 400-450 किलोमीटर का सफर है। आपने कोई ऐसा शहर नहीं है जहां पर आपने कंटेनर ना लगाए हो। मोटरवेज आपने बंद कर दी है, यानी कि लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे बंद है, मुल्तान लाहौर मोटरवे बंद है। अगर आपने लाहौर से इस्लामाबाद आना है तो कोई रास्ता आपको खुला नहीं मिलेगा। मोटरवेज बंद है, GT रोड बंद है। GT रोड के ऊपर आपने जगह जगह के ऊपर खंदकें खोद रहे हैं। ये तस्वीर आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे होंगे। ये गुजरात के करीब जो खारियां का इलाका है, वहां पर यह खंदक खोदी जा रही है। अब मुझे बताए, मतलब जिसका थोड़ा सा भी अकल के साथ ताल्लुक हो, वो ये कह सकता है कि यार 2000 लोगों के लिए ये इंतजाम हो रहे हैं, और आप फिर ये इल्जाम आयद करते हैं कि जी उनके प्लान ये थे, उनके प्लान ये थे। आपने उनको निकलने से पहले ही रोकने की कोशिश की। आपको क्या पता था उन्हें वायलेशन करनी है? हो सकता है वो एक पुरअमन लॉन्ग मार्च करते और फैजाबाद के ऊपर आकर लॉन्ग मार्च खत्म कर देते, लेकिन आपने लाहौर के अंदर उनके निकलने से पहले ही उनके ऊपर फोर्स का इस्तेमाल शुरू कर दिया, गोलियां चलाना शुरू कर दी, शेलिंग करनी शुरू कर दी। और इस वक्त सूरत हाल यह है कि आपने पूरी GT रोड बंद कर रखी है। रावलपिंडी का कोई ऐसा इलाका नहीं है, यानी कि फैजाबाद हो, मरी रोड हो, हर जगह पर कंटेनर्स लगे हुए हैं। हत्ता के जो मेन शहराएं हैं वहां पर तो कंटेनर लगे ही हुए हैं। जो छोटी छोटी कॉलोनियां, आबादियां हैं, वहां पर जो मुल्हिका सड़कें होती हैं, वहां पर भी आपने कंटेनर लगाकर रास्ते बंद कर रखे हैं। ये एक वीडियो स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे होंगे। ये एक कोई वालिद है, वो अपनी 9 मौलूद बच्ची को गोद में उठा के भागा भागा फिर रहा है कि मैं किसी तरीके से अस्पताल पहुंच जाऊं।
لیکن چونکہ اور یہ کیپٹل کی بات ہو رہی ہے، یہ اسلام آباد ہے، لیکن اسے کوئی رستہ کھلا نہیں مل رہا جہاں سے وہ اپنی گاڑی یا اپنا بائک گزار کے اسپتال پہنچ سکے۔ بالآخر وہ پیدل بیچارہ ہاتھوں میں اس بچی کو اٹھا کے وہاں پہ بھاگا پھر رہے۔ یہ آپ کا پلان ہے، یہ آپ کی اسٹریٹجی ہے۔ اوپر سے آپ یہ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ جی 2000 لوگ ہیں۔ مطلب آپ نے پچھلے 2-2.5 سالوں میں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بے پناہ تشدد کی داستانیں رقم کی ہیں۔ وہ پولیٹیکل ورکرز ہیں نا، وہ ڈر جاتے ہوں گے، وہ پیچھے ہٹ جاتے ہوں گے۔ یہ ایک مذہبی جماعت کے کارکنان ہیں، ان کو آپ ڈنڈے سے اس طریقے سے ڈیل نہیں کر سکتے۔ یعنی کہ ہر جگہ پہ ڈنڈا، ہر جگہ پہ فورس، ہر جگہ پہ گولی، جہاں پہ کوئی نکلنے کی کوشش کرے نیگوسیشن نہیں ہے، مذاکرات نہیں ہے، بات چیت نہیں ہے، آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ ڈنڈے کا استعمال شروع کر دیتے ہیں، ہانکنا شروع کر دیتے ہیں لوگوں کو۔ آپ نے پچھلے 48 گھنٹے سے اتنا فورس کا استعمال کیا، اس کے باوجود وہ لوگ نکلے اور ایک بڑی تعداد کے اندر وہ لانگ مارچ لے کے لاہور سے روانہ ہیں اور صبح روانہ ہوں گے وہ لاہور سے۔ آپ نے جی ٹی روڈ کے اوپر آپ نے کھندقیں کھود دی ہیں، جیلم پل کے اوپر آپ نے پورا پل بند کر دی ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے اعلان کر دیا کہ وہ آئیں گے، اسلام آباد آئیں گے ہر صورت۔ لیکن اسلام آباد کا معاملہ اس وقت یہ ہے کہ ابھی لانگ مارچ نہیں پہنچا ہے، ابھی لانگ مارچ لاہور کے اندر موجود ہے، اور لاہور میں ابھی قیام کر کے صبح وہاں سے روانہ ہوں گے، لیکن اسلام آباد کے اندر انٹرنیٹ سروس معطل ہے۔ اسلام آباد کی تمام شاہراہوں کے اوپر کنٹینرز لگے ہوئے ہیں، رستے بلاک ہیں، اور غیر معینہ مدت تک کے لیے آپ نے سروس بند کر دی ہے، میٹرو سروس بند کر دی ہے، لوگ خوار ہیں، اور ابھی پتہ نہیں ہے کہ یہ کام کتنے دن چلنا ہے۔ یعنی کہ اگر ان کے لانگ مارچ کی وجہ سے یہ تمام چیزیں آپ نے کی ہیں، تو لانگ مارچ کو تو یہاں پہ پہنچتے 10 دن لگیں گے۔ تو کیا 10 دن انٹرنیٹ سروس معطل ہوگی، 10 دن سڑکیں بند ہوگی؟ مطلب عجیب یہ اسٹریٹجی ہے۔ اور اس کو دیکھ کون رہا ہے؟ وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب، جو وزیر داخلہ کم ہیں، چیئرمین پی سی بی زیادہ ہیں۔ یعنی کہ شمالی علاقہ جات کے اندر، قبائلی علاقوں کے اندر، یہ ابھی آپ نے 1 دن یا 2 دن قبل سنا ہوگا کہ اورگزئی کے علاقے کے اندر خوارجیوں نے، جو پاکستان دشمن ناصر ہیں، انہوں نے پاکستان فورسز کے اوپر حملہ کیا، اور ایک لیفٹیننٹ کرنل، 2 میجر اور 20 کے قریب جو پاکستانی فوج کے جوان ہیں وہ جامع شہادت نوش کر کے۔ آپ وہ تصویریں تو ذرا اٹھا کے دیکھیں، کتنے شیر دل جوان ہیں جنہوں نے پاکستان کے اوپر اپنی جان نچھاور کر دی۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ جس وقت وہ سارا کچھ ہو رہا تھا، ہمارے وزیر داخلہ صاحب محسن نقوی صاحب وہ کراچی میں حکومت کی طرف سے زرداری صاحب کو منانے گئے ہوئے تھے، جو اس وقت پی ایم ایل این اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک لڑائی چل رہی ہے، اس کے اندر وہ صلح کروانے کے لیے کراچی گئے ہوئے تھے، اور پچھلا پورا ہفتہ وہ چیمپئن ٹرافی کے چکر کے اندر دبئی میں گزار کے آئے ہیں۔ اور لا اینڈ آرڈر کی صورتحال یہ ہے کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہمارے فورسز کے جوان شہید ہو رہے ہیں۔ وہ محسن نقوی صاحب ہیں جو اس لانگ مارچ کے لیے تمام تر انتظامات کر رہے ہیں، اور کتنی کی بہتر ان کی حکمت عملی ہوگی اس کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ اب اگر ان کے اوپر بات کریں گے تو شاید کوئی ناراضگی والا معاملہ ہو جائے گا۔ تو اس وقت اسلام آباد جو ہے وہ کنٹینرستان کا منظر پیش کر رہا ہے۔ پورے اسلام آباد کے اندر کنٹینر ہیں، ریڈ زون پورا سیل ہے، تمام سڑکیں بند ہیں، راول پنڈی کے ساتھ اسلام آباد کا رابطہ منقطع ہے، انٹرنیٹ سروس بند ہے، اور پتہ نہیں کتنے دن آگے یہ معاملہ چلے گا۔ تو فورس کے ساتھ، ڈنڈے کے ساتھ آپ اس تمام تر معاملے کو ٹیکل کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ مذہبی جماعت ہے، یہ کوئی پولیٹیکل جماعت نہیں ہے، آپ کو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے۔ یہ صورتحال اب صبح دن نکلے گا تو آپ کو مناظر بھی دکھائیں گے، جا کر سڑکوں کے اوپر سے آپ کو دکھائیں گے کہ کہاں کہاں کیا کیا چیزیں کی گئی ہیں، اور اس حوالے سے جو مزید تفصیلات، مزید ڈیولپمنٹ ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے۔ اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔